दहशतगर्दों, सहूलतकारों और साथियों को सरेंडर करना होगा। पाकिस्तान के गैर मुस्तहकम करने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का पीछा करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की जनूबी वज़ीरिस्तान में फौजी ऑफिसर्स और जवानों से गुफ्तगू। मजीद कहा कि शोहदा हमारा फ़ख्र हैं, शोहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाने दी जाएंगी। पाकिस्तान में मुकम्मल अमन और इस्तेहकाम आएगा। सिपह सलार को सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफ किया गया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने जनूबी वजीरिस्तान के इलाके अस्मान मुनज़्ज़ा के करीब शेरवांगी के इलाके का दौरा किया, जहां कोर कमांडर पेशावर ने उनका इस्तकबाल किया। इस जगह गुज़श्ता रोज 6 जवान दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए वतन अजीज पर कुर्बान हुए थे। आर्मी चीफ को इंटेलिजेंस और इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों समेत मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने अफसरों और जवानों से बातचीत की और दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों में उनके गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। आर्मी चीफ ने खिताब में कहा कि शोहदा हमारा फख्र हैं, उनकी कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। आर्मी चीफ का मजीद कहना था कि पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए दुश्मन एजेंडे के तहत काम करने वाले दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों और उनकी हौसला अफजाई करने वालों को रियासत पाकिस्तान के सामने हथियार डालने होंगे। इलेक्शन की तारीख के लिए सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी का चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को खत। आज या कल मुलाकात की दावत। खत में कहा गया, सदर ने 9 अगस्त को वजीर आजम के मशवरे के बाद कौमी असम्बली को तहलील किया। आइन के आर्टिकल 48(5) के तहत इलेक्शन 90 रोज के अंदर होने चाहिए। उधर आम इंतखाबात पर मुशावरत के लिए इलेक्शन कमीशन का तमाम सियासी जमातों को दावतनामा इरसाल। चेयरमैन PTI या उनके नुमाइंदे और सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान को कल बुलाया गया। शहबाज शरीफ को 25 अगस्त और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को 29 अगस्त का दावतनामा भेजा गया है। इलेक्शन कमीशन सियासी जमातों के सरबराहान से आइंदा इलेक्शन के रोड मैप पर मुशावरत करेगा। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की जानिब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा को लिखे गए खत में आज या कल मुलाकात की दावत दी गई है। सदर आरिफ अलवी की जानिब से लिखे गए खत में कहा गया है कि सदर मुमलिकत ने 9 अगस्त को वजीर आजम के मशवरे पर कौमी असम्बली को तहलील किया। सदर आइन के आर्टिकल 48(5) के तहत असम्बली के आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तहलील की तारीख के 90 दिन में तारीख मुकर्रर करने के पाबंद हैं। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी रोड मैप के हवाले से सियासी जमातों से मुशावरत का आगाज। मुख्तलिफ सियासी जमातों को खत लिख दिए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से लिखे गए खतूत में मुलाकातों के जरिए आम इंतखाबात के इनेकाद और इलेक्शन शेड्यूल पर बात की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI को 24 अगस्त 2 बजे, मौलाना फजल रहमान को 24 अगस्त से पहर 3 बजे, नून लीग को 25 अगस्त 11 बजे और पीपल्स पार्टी को 29 अगस्त से पहर 3 बजे बुला लिया। इलेक्शन कमीशन को सदर मुमलिकत का खत मौसूल हो गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सदर मुमलिकत के खत से मुतालिक मुशावरत के लिए इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास कल तलब कर लिया है। आतिफ बताइएगा, खत में क्या गुफ्तगू की गई और इजलास होने जा रहा है कल? जी, इलेक्शन कमीशन को सदर मुमलिकत की जानब से जो खत है मौसूल हो गया है और उसी पर सदर मुमलिकत की दावत पर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, इस हवाले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानब से अहम इजलास का 10:30 बजे तलब कर लिया गया है। इजलास में चारों मेंबरान, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और जो कानूनी टीम है वो शरीक होगी और सदर के खत से मुतल्लिक कानूनी टीम जो है वो ब्रीफिंग देगी कि आया उनके पास ये इख्तियार है या नहीं, कि उनको इंतखाबात की तारीख या शेड्यूल से मुतल्लिक उनसे मुशावरत करनी है या नहीं करनी, क्योंकि इलेक्शन एक्ट में जो है वो तरमीम की गई हैं और उसकी रोशनी का जायजा लेते हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है ये फैसला करेंगे। एक इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा कि सदर की जो दावत है उस पर जाना चाहिए या नहीं। ताहम इस हवाले से कल 10:30 बजे इजलास बुलाया गया है और इजलास में ही तय होगा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सदर से मुलाकात करने या इंतखाबी शेड्यूल, इंतखाबात का शेड्यूल से मुतल्लिक जो है वो मुशावरत करने जाएंगे या नहीं। बहुत शुक्रिया आतिफ। तोशाखाना केस में सजा बातिल नजर में गलत है। चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल के रिमार्क्स। कहा कि चेयरमैन PTI को तो सुना ही नहीं गया। इलेक्शन कमीशन ताखीरी हरबे इस्तेमाल करेगा तो हम फौरी रिहाई का हुक्म देंगे। ट्रायल कोर्ट ने जिस फैसले की बुनियाद पर इख्तियार समाअत का फैसला लिया वो कलअदम हो चुका। इलेक्शन कमीशन के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ट्रायल कोर्ट ने 3 से 4 मरतबा समाअत में वक्फा किया, मुलजिम की तरफ से कोई पेश ना हुआ, फिर फैसला दिया गया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पहली बात यह साबित हुई कि मुलजिम को हक़ दिफा नहीं दिया गया। दूसरी बात यह साबित हुई कि रिमांड ऑर्डर के अगले ही दिन सजा देकर मुलजिम को जेल भेज दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना का 7 दिन में फैसला करने का कहा।
और ट्रायल कोर्ट ने एक ही दिन में फैसला कर दिया। ट्रायल कोर्ट ने जल्दबाजी में फैसला किया। मामला हाई कोर्ट में है, इसलिए आज मुदाखलत नहीं कर रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट कल अपील सुने, हम दोबारा केस सुनेंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ तोशा खाना केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में हुई। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बादियुन नजर में ट्रायल कोर्ट ने अपने फैसले में गलतियां की हैं। चेयरमैन पीटीआई को तो सुना ही नहीं गया। 3 मरतबा केस कॉल करके ट्रायल कोर्ट ने मुलजिम को सजा सुनाकर जेल भेज दिया। हम आज मुदाखलत नहीं करेंगे, कल हाई कोर्ट अपीलों पर समाअत करे, अदालत आलिया में होने वाली प्रोसीडिंग को देखेंगे, फिर मुकदमा सुनेंगे। इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज का कहना था कि ट्रायल कोर्ट ने फैसले से कबल 3 बार मुलजिम को मौका दिया था। मुलजिम की अदम हाजिरी पर ट्रायल कोर्ट ने तोशाखाना केस का फैसला जारी किया। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर ने इस्तफसार किया कि ट्रायल कोर्ट ने हक के दिफा के बगैर तोशाखाना केस का फैसला कैसे दिया। तोशाखाना केस के फैसले की इतनी जल्दी क्या थी। जस्टिस जमाल बंदुखिल ने रिमार्क्स दिए कि आपका केस तो अब ट्रायल कोर्ट में जेर इल्तवा नहीं, आपका केस सुनकर अब हम कहाँ भेजेंगे। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि आप आहिस्ता आहिस्ता हमें समझाएं। आप कहते हैं पहले मामला मजिस्ट्रेट उठाएगा, फिर ही सेशन कोर्ट में ट्रायल होगा, जिस पर लतीफ खोसा ने कहा जी मजिस्ट्रेट पहले देखेगा कि केस बनता भी है या नहीं। चेयरमैन पीटीआई के वकील लतीफ खोसा के दलाइल मुकम्मल होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने तोशाखाना केस की समाअत कल दिन 1 बजे तक मुलतवी कर दी। चेयरमैन पीटीआई ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 अगस्त का फैसला चैलेंज कर रखा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस काबिल समाअत होने का मामला मातहत अदालत को वापस भेजा था। चेयरमैन पीटीआई ने तोशाखाना केस का ट्रायल मुअत्तल करने की भी इस्तदा कर रखी है। साबिक चीफ जस्टिस नवाज शरीफ को दीवार से लगाने में लगे रहे और मौजूदा चीफ जस्टिस चेयरमैन पीटीआई को बचाने के लिए सरगर्म हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की लंदन में गुफ्तगू। बोले सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साहिबान के बारे में अंदर से गवाहियां आ रही हैं। चेयरमैन पीटीआई के लिए चीफ जस्टिस अपने करियर को दांव पर लगा रहे हैं। साकिब निसार, खोसा, इजाजुल हसन और शेख अजमत सईद और एक दूसरे वो जो जज थे 5वें, वो इसी बात के ऊपर लगे हुए थे कि नवाज शरीफ को अंदर भी करना है और डिस्क्वालीफाई भी करना है और इसकी हुकूमत भी ख़त्म करनी है। और फिर उन्होंने क्या कुछ नहीं किया हमारे ख़िलाफ़, और जो कुछ किया है उस सारी की गवाहियाँ भी आ रही हैं, उनके अपने इदारों के अंदर से आ रही हैं। यानी फ़र्क देखें आप, उस वक्त के चीफ जस्टिस नवाज शरीफ को दीवार से लगाने पे लगे हुए थे और आज के चीफ जस्टिस इमरान को बचाने पर लगे हुए हैं और जानते हैं कि ये बंदा करप्ट है, इसने पाकिस्तान को तबाह किया, पाकिस्तान की मईशत को तबाह किया, पाकिस्तानी कौम के अखलाकियात को तबाह किया, गुंडागर्दी सिखाई, लोगों के कल्चर को तबाह किया, पाकिस्तान के दस्तूर को इन्होंने वायलेट किया, बार बार किया। और अपोजिशन को जिस तरह से इन्होंने हैंडल किया, ट्रीट किया, अपने वज़ारत उज़्मा के ज़माने में जब ये लीडर दी अपोजिशन थे, सवाए धरनों के एहतजाजों के इन्होंने कुछ नहीं किया। इमरान खान के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो अपनी कैरियर को दांव पे लगा रहा है। नाज़रीन, जिन्ना हाउस पर हमले का मामला, अदालत ने डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को चेयरमैन तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार और तफ्तीश करने की इजाज़त दे दी है। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन की जानिब से अदालत में चेयरमैन तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार और तफ्तीश करने की दरख्वास्त की गई थी। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ने चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार और तफ्तीश करने की दरख्वास्त दायर की थी। जिन्ना हाउस हमला केस, अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार और तफ्तीश करने की इजाज़त दे दी है। मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे इबादुल हक से। जी बादशाह, बताइएगा। जी, जिन्ना हाउस का जो मामला है दहशत गर्दी के जेर समाअत है। अदालत ने ही इसी केस में तहरीक इंसाफ के सरबराह की जमानत दी थी, जो उनके पेश न होने पर खारिज कर दी गई थी। आज डीआईजी इन्वेस्टिगेशन एक दरख्वास्त दी, जिसमें ये इस्तदा की गई थी कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से तफ्तीश करनी है, उनकी हिरासत चाहिए, इसकी इजाज़त दी जाए। तो अदालत ने डीआईजी इन्वेस्टिगेशन की दरख्वास्त मंजूर कर ली और उन्हें तफ्तीश करने और हिरासत में लेने की इजाज़त दे दी है। बहुत शुक्रिया इबादुल हक। चेयरमैन पीटीआई का चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू, दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया
کہ چیف جسٹس عامر فاروق کے میرے خلاف تعصب کے ٹھوس شواہد موجود ہیں۔ مجھے جیل میں رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے تاکہ الیکشن نہ لڑ سکوں۔ جج ہمایوں دلاور مجھ سے نفرت کرتا ہے، وہ مجھے سزا دینے کے لیے تیار تھا، اسی لیے میرا مقدمہ وہیں بھجوایا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایت پر ہی جج ہمایوں دلاور نے مجھے سزا سنائی۔ مقدمات اسلام آباد ہائی کورٹ سے لاہور ہائی کورٹ یا پشاور ہائی کورٹس منتقل کیے جائیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ وکیل سردار لطیف کھوسا کی وساطت سے دائر درخواست میں چیئرمین پی ٹی آئی نے موقف اختیار کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو میرے تمام مقدمات کی سنوائی سے روکا جائے، میرے خلاف تمام انکوائریز اور ٹرائل بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے منتقل کیے جائیں اور تمام مقدمات اسلام آباد ہائی کورٹ سے لاہور یا پشاور ہائی کورٹ منتقل کیے جائیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے موقف اپنایا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے میرے خلاف تعصب کے بارے میں ٹھوس شواہد موجود ہیں، مجھے جیل میں رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے تاکہ میں انتخابات میں حصہ نہ لے سکوں، مجھے میرے قانونی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ جج ہمایوں دلاور مجھے سزا دینے کے لیے تیار تھا، اس لیے میرا مقدمہ اس کے پاس بھجوایا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایت پر جج ہمایوں دلاور نے مجھے سزا سنائی۔ تو خبر یہ ہے کہ ڈالر کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی گراوٹ جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 63 پیسے اضافے سے 299 روپے 64 پیسے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 6 روپے مہنگا ہو کر 312 روپے پر پہنچ گیا ہے۔ راشد خان کی رپورٹ دیکھیے۔ زر مبادلہ کی مارکیٹوں میں ڈالر کی اڑان جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 63 پیسے مہنگا ہو کر 299 روپے 64 پیسے کی سطح پر آ گیا۔ فارغ ڈیلر ملک بوستان نے بتایا کہ حکومت کی جانب سے ایل سیز کھولی گئی ہیں، جس کی وجہ سے ڈالر کی قلت ہو گئی ہے۔ ڈالر کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، عوام بلا ضرورت ڈالر نہ خریدیں۔ ڈیمانڈ میں عوام سے درخواست ہے، ان کو وہ جنہوں نے سفر کرنا ہے ان کو تو چلو مجبوری ہے، باقی پینک بائنگ نہیں کریں۔ ڈالر دوبارہ 320 سے کم ہو گئے، جیسے پہلے 270 تک گیا تھا، دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ڈیمانڈ ہے کیونکہ حکومت نے جتنے 4000 کنٹینر تھے ان کی پابندی ہٹا دی، انہیں انٹر بینک سے خریدنے کی اجازت دے دی ہے۔ ادھر اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قیمت میں 6 روپے اضافہ ہوا۔ کاروبار کے اختتام پر اوپن مارکیٹ میں امریکی ڈالر 312 روپے میں فروخت ہوا۔ جنرل سیکریٹری ای کیپ ظفر پراچا نے آئی ایم ایف کو اس صورتحال کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ دوسری جانب کاروباری ہفتے کے تیسرے روز اسٹاک مارکیٹ میں استحکام رہا۔ 100 انڈیکس 0.73 پوائنٹس اضافے سے 47,418 کی سطح پر بند ہوا۔ بازار حصص میں دن بھر میں 320 کمپنیوں کے 18.8 کروڑ شیئرز میں سودے کیے گئے، جن کی مالیت 8.7 ارب روپے رہی۔ راشد خان، GNN کراچی۔ مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کو بجلی کے مزید جھٹکے۔ ستمبر، اکتوبر اور نومبر کے لیے 5 روپے 40 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا گیا۔ نیپرا نے چوتھی سہ-ماہی کے لیے ڈسکوز کی درخواست منظور کر دی۔ اطلاق لائف لائن اور کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ چیئرمین نیپرا نے سماعت کے دوران اضافے پر تشویش کا اظہار کیا تو ممبر نیپرا رفیق شیخ نے کہا دعا کریں اللہ بہتر کرے، صارفین کی طرح ہم بھی بل ادا کرتے ہیں۔ سخت گرمی کے ساتھ لوڈ شیڈنگ کا عذاب، عوام کے لیے گھروں میں ایک پنکھا چلانا بھی مشکل کر دیا گیا۔ مہنگائی کے شکار عوام کو ایک اور ہائی وولٹیج جھٹکا۔ نیپرا نے ستمبر، اکتوبر اور نومبر کے لیے 5 روپے 40 پیسے فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی۔ چیئرمین نیپرا وسیم مختار کی سربراہی میں ڈسکوز کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ حکام نے موقف اپنایا کہ درخواست چوتھی سہ-ماہی کی بنیاد پر دی۔ صارفین سے آئندہ 3 ماہ میں وصولیاں ہوں گی۔ درخواست کے تحت فی یونٹ اضافہ 5 روپے 40 پیسے بنے گا۔ حکام نے انکشاف کیا کہ گزشتہ سال کی نسبت رواں سال تقریباً 5 ارب یونٹ کم استعمال ہوئے۔ چیئرمین نیپرا نے اضافی بوجھ پر اظہار تفتیش کرتے ہوئے کہا کہ صارفین سے اتنی بڑی رقم وصول کرنے جا رہے ہیں، صارفین اتھارٹی کے فیصلوں کو دیکھتے ہیں۔ ممبر نیپرا رفیق احمد شیخ نے کہا کہ بجلی کی طلب کم اور ڈسکوز کی کارکردگی مایوس کن ہے۔ وزارت توانائی حکام نے کہا کہ بل بہت زیادہ ہوں گے تو بل وصولیوں میں کمی کا خدشہ ہے۔ گزشتہ سال بھی بل بڑھے تو لوگوں نے بل دینا چھوڑ دیے۔ دلائل مکمل ہونے پر نیپرا نے بجلی 5 روپے 40 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ نیپرا تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کرے گا۔ اطلاق لائف لائن اور کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ اور خیبر پختونخوا میں صحت کارڈ پروگرام دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ انشورنس کمپنی نے صحت کارڈ سروس بحال کرنے کے حوالے سے صوبائی حکومت کو خط لکھ دیا۔ خط میں کہا گیا کہ انشورنس کمپنی کے 33 ارب سے زیادہ بقایا جات ہیں۔ وزیر اعلیٰ اور نگران مشیر ڈاکٹر ریاض انور کی یقین دہانی پر سروسز دوبارہ شروع کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے بات کریں گے جنید عالم سے۔ جنید، ڈیٹیلز بتائیے۔ جی شکریہ۔ خیبر پختونخوا میں صحت کارڈ پلس پروگرام گزشتہ روز فنڈ نہ ہونے کے باعث بند کیا تھا، تاہم انشورنس کمپنی نے اس پر خط بھی لکھا تھا۔ آج جو ہے نگران مشیر صحت جو ہیں انہوں نے ایک میٹنگ کی، اس میں یہ فیصلہ کیا گیا اور
فنڈ جو ہے وہ ان بقایا جات جو ہیں وہ ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے، جس کے بعد انشورنس کمپنی نے یہ خط واپس دیتے ہوئے صحت کارڈ کو دوبارہ بحال کر دیا۔ انشورنس کمپنی کے مطابق 33 ارب سے زائد جو ہیں وہ بقایا جات چاہیے، وہ جو صوبائی جو نگران حکومت ہے انہوں نے جلد سے جلد ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ پرامن انتقال اقتدار ہماری اولین ترجیح ہے۔ بٹ گرام میں چیئر لفٹ میں پھنسے بچوں کو بچانے پر خوشی ہے۔ حمید سومرو رپورٹ کر رہے ہیں۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کراچی میں دوسرا دن، نگران وزیر اعلیٰ سندھ اور ایم کیو ایم کے وفود سے ملاقاتیں کی۔ وزیر اعظم گورنر ہاؤس پر لگی گھنٹی سے بھی متاثر ہوئے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عدل جہانگیری کا سنا تھا، یہ بہت اچھا اقدام ہے۔ پورے وزیر اعظم ہاؤس اور پورے نظام کو انسٹیٹیوشنلائز کرنے کی دوسری جانب نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کے علاوہ پیپلز پارٹی کے وفد نے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات کی۔ اس موقع پر سیاسی صورتحال کے علاوہ مختلف امور پر گفتگو کی گئی۔ ادھر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ایم کیو وفد اور گورنر سندھ سے ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق متحدہ نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے، لوڈ شیڈنگ اور اسٹریٹ کرائمز کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ وفد نے حلقہ بندیوں پر بھی تحفظات کا اظہار کیا۔ انوار الحق کاکڑ نے گورنر ہاؤس کے باہر مرکزی گیٹ پر لگی امید کی گھنٹی کا معائنہ کرتے ہوئے گورنر سندھ کی عوامی مسائل کے حل کی کاوشوں کو سراہا۔ کیمرہ مین عمیر خان کے ساتھ حمید سومرو، GNN کراچی۔ ادھر پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کہتے ہیں ڈیجیٹل مردم شماری عمران خان کا فیصلہ تھا، یہ مردم شماری ہو گئی ہے۔ ہم چاہتے ہیں الیکشن کمیشن حلقہ بندیوں کا شیڈول اثر نو تشکیل دے کر اسے جلد مکمل کیا جائے۔ انہوں نے بجٹ میں منظور منصوبے منجمد کرنے کو بھی غلط اقدام قرار دیا۔ وہ کراچی ڈویژن کے صدر سعید غنی کے ہمراہ بلاول ہاؤس کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ مردم شماری کروائی پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران ہوئی۔ مردم شماری کا فیصلہ پی ڈی ایم نے نہیں کیا تھا، وہ فیصلہ کیا تھا عمران خان کی کابینہ نے۔ ہمارا اعتراض تھا پچھلی مردم شماری پر، ہم کہتے تھے کہ جی رینڈم چیک کراؤ اور اس کے بعد کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں اپروو کراؤ۔ ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن کمیشن پھر سے ریوائز کرے اپنے شیڈول کو، جو ایک مہینہ اعتراضات کے لیے اور فیصلوں کے لیے رکھا گیا ہے اس کو کم کر سکتی ہے۔ ریپرزنٹیشن دینا ان کا کام ہو گیا ہے اور ٹرانسپیرنٹ اور فری اینڈ فیئر الیکشن کے تقاضا ہے، تو پھر وہ اپنے ریوائز کریں شیڈول کو اور الیکشن کروائیں پاکستان کے لیے جلدی، کیونکہ پاکستان میں جمہوریت کی پٹڑی پہ پھر آنا ہے۔ نیب نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے صاحبزادے مونس الہی کو اپنی چھان بین میں کرپشن اور منی لانڈرنگ میں ملوث قرار دیا ہے۔ بالکل، دوسری جانب احتساب عدالت نے مونس الہی کے سیکرٹری سہیل اصغر کے جسمانی ریمانڈ میں 29 اگست تک توسیع کر دی ہے۔ اسی حوالے سے عباد الحق کی رپورٹ دیکھیں۔ مونس الہی کے خلاف سرکاری ٹھیکوں میں کک بیکس لینے کی نیب انکوائری کی رپورٹ منظر عام پر آ گئی۔ نیب کے مطابق مونس الہی نے اپنے فرنٹ مینو عظمت حیات اور سہیل اصغر کے ذریعے ٹھیکوں کی مد میں کک بیکس لیں۔ نیب رپورٹ میں یہ انکشاف بھی ہوا کہ پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ بننے پر ان کے بیٹے کے اثاثوں میں اضافہ ہوا۔ رپورٹ میں نشاندہی کی گئی کہ مونس الہی نے جولائی 2022 سے اپنے بینک اکاؤنٹس میں ملکی اور غیر ملکی بھاری رقوم جمع کرائیں اور 72 ملین روپے سے 384 کنال اراضی خریدی۔ نیب کے مطابق خریدی گئی اراضی بظاہر کک بیکس اور رشوت کی رقوم سے بنائی گئی۔ مونس الہی نے اپنے والد کے وزیر اعلیٰ کے عہدے کا غلط استعمال کیا۔ رپورٹ میں یہ الزام بھی لگایا گیا کہ مونس الہی نے گجرات میں پسندیدہ کنٹریکٹرز کو ٹھیکے دلوا کر رشوت وصول کی۔ ادھر نیب نے مونس الہی کے سیکرٹری سہیل اصغر اور شریک ملزم خالد محمود کو جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر احتساب عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے سہیل اصغر کے جسمانی ریمانڈ میں 6 دنوں کی توسیع کر دی اور شریک ملزم خالد محمود کا جسمانی ریمانڈ دینے کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے خالد محمود کو 14 دنوں کے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سوشل میڈیا صحافیوں پر ہلکے بھلکے انداز میں تنقید۔ پریس ایسوسی ایشن کی تقریب حلف برداری میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خبر اور رائے میں فرق کرنا سیکھیں۔ خبر سچ ہے جس سے کوئی اختلاف نہیں کر سکتا، جبکہ رائے سے اختلاف کیا جا سکتا ہے۔ رائے دینا صحافی کا کام نہیں ہے، اگر وہ رائے دے تو اس بات کو وضاحت کرے کہ یہ خبر نہیں رائے ہے۔ کا بالخصوص آئین میں ذکر نہیں ہے مگر امپلائیڈ ذکر ہے، وہ ہے سچ۔ ایک ٹروتھ ہوتا ہے، ایک سچائی ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے اوپینین۔ میں آپ کے سچ سے انکار نہیں کر سکتا ہوں۔ آپ یہ کہیں گے میں کھڑا ہوں اس وقت، یہ ایک ہو گیا آپ نے بیان کیا سچ، ایک رائے ہو گئی
कि मुझे खड़े होकर खिताब नहीं करना चाहिए था, मुझे बैठ के करना चाहिए था। इसमें ज़रा सा मैं देखता हूँ अक्सर और बेशतर तफरीक आप लोग भूल जाते हैं और वजाहत करना बिल्कुल भूल जाते हैं कि ये तो खबर है और ये मेरी राय है। अब मेरी राय से दूसरे लोग इख्तलाफ कर सकते हैं, मेरे ख्याल में सच से कोई इख्तलाफ नहीं कर। दुनिया में जो मीडिया है उसमें ओपिनियन पीस राइटर्स आर नॉट जर्नलिस्ट। राय मेरे हिसाब से कम दे, मगर राय दे तो मेरे बताएं ये मेरी राय है। ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी का एलर्जी के अमराज के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा रेसोटिन का इस्तेमाल फौरी रोकने का हुक्म। वज़ीर सेहत पंजाब की फैमिली की कंपनी में तैयार होने वाली दवाई गैर मयारी होने के बायस स्टॉक मार्केट से वापस मंगवा लिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे जुल्कुरनैन राना से। जुल्कुरनैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चीफ ड्रग कंट्रोलर की वजीर सेहत पंजाब की एहलिया की फार्मास्यूटिकल कंपनी के खिलाफ कार्रवाई हुई है, जिसमें एहलिया डॉक्टर जावेद अकरम की निजी फार्मास्यूटिकल कंपनी की दवाई का इस्तेमाल फौरी रोकने का जो है हुक्म दिया है। इसी तरह जो चीफ ड्रग कंट्रोलर हैं उन्होंने पंजाब में रेस्टोरेंट दवाई का स्टॉल जो है वापस मंगवा लिया है, जबकि चीफ ड्रग कंट्रोलर के मुताबिक निजी कंपनी की जो दवाई है वो मिलावट शुदा है और गैर मयारी जो है वो निकली है। तमाम फार्मेसीज और मेडिकल स्टोर स्टॉक की फरोख्त जो है फौरी रोक दे। ये भी हिदायत जारी की गई है कि टैबलेट जो रोस्टन की दवाई फौरी तौर पर वापस भिजवाई जाए। दवाई का इस्तेमाल मरीजों के लिए जानलेवा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका।